हुकूमत तेलंगाना की जानिब से ख़वातीन की फलाह व बहबूद और माशी तहफ़्फ़ुज़ के लिए किए जा रहे इक़दामात के एक हिस्से के तौर पर वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने बेवाओं और तन्हा ख़वातीन के लिए पेंशन की तक़सीम के नए प्रोग्राम का इफ्तिताह अंजाम दिया। तेलंगाना में मुस्तहिक़ ख़वातीन के लिए हुकूमत की जानिब से शुरू की गई फलाही स्कीमात ने एक अहम संगमेल अबूर किया है। रियासत के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने बेवाओं और तन्हा ख़वातीन के लिए पेंशन की तक़सीम के प्रोग्राम का बाज़ाब्ता आगाज़ किया। इस दौरान उन्होंने कई बेवाओं और तन्हा ख़वातीन में पेंशन की रक़ूमात तक़सीम की। हुकूमत के इस कदम का मकसद मुआशरे में अकेले ज़िंदगी गुजारने वाली ख़वातीन और बेवाओं को समाजी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना है और माशी तौर पर मुस्तहकम बनाना है ताकि वो कठिन हालात में भी पुरवखार तरीक़े से ज़िंदगी बसर कर सकें। तेलंगाना में शफाफ और डिजिटल पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की जानिब एक अहम कदम रियासती वज़ीर बराए अक़लियती बहबूद मोहम्मद अज़हरुद्दीन ने गरीब और मुस्तहिक़ ख़ानदानों में स्मार्ट राशन कार्ड्स तक़सीम किए। तेलंगाना हुकूमत ने गरीब और मुस्तहिक़ ख़ानदानों को ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ और फलाही स्कीमात के शफाफ और मौसर हुसूल को यकीनी बनाने के लिए स्मार्ट राशन कार्ड्स मुतारिफ़ करवाए हैं और उन स्मार्ट राशन कार्ड्स को तक़सीम करने का सिलसिला शुरू हो चुका है। आज बंजारा हिल्स के कोमराम भीमवासी भवन में रियासती वज़ीर बराए अक़लियती बहबूद मोहम्मद अज़हरुद्दीन ने गरीब और मुस्तहिक़ ख़ानदानों में स्मार्ट राशन कार्ड्स तक़सीम किए। इस मौके पर खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि स्मार्ट राशन कार्ड्स का इजरा पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम यानी PDS को जदीद खतूत पर इस्तवार करने और आम लोगों की ज़िंदगी को आसान बनाने की सिमत में एक तारीख़ी कदम है। मोहम्मद अज़हरुद्दीन ने वज़ीर आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी के अज़्म मुसम्मम की तारीफ़ की और कहा कि हुकूमत अवाम से जो वादे करती है उसे पूरे खुलूस नियत के साथ मरहलावार पूरा भी कर रही है। उन्होंने ख़वातीन के लिए मुफ्त बस सफ़र, मियारी बारीक चावल की फराहमी और मुफ्त बिजली जैसी स्कीमात का जिक्र किया। रियासती वज़ीर ने पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को मजबूत बनाने और राशन कार्ड्स के दायरेकार को वुसअत देने पर वज़ीर बराए सिविल सप्लाईज एन उत्तम कुमार रेड्डी की काविशों को भी सराहा। घरों की तामीर के हवाले से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर मोहम्मद अज़हरुद्दीन ने ऐलान किया कि हुकूमत इस बात को यकीनी बना रही है कि गरीब मुस्तहिक़ीन को उनकी पुरानी आबादी या मौजूदा महलों के करीब ही रिहायशी सहूलियात फराहम की जाएँ ताकि उनके रोज़गार पर कोई मनफी असर ना पड़े और इस मकसद के लिए ज़मीनी सतह पर सर्वे का काम भी जारी है। इस मौके पर अराकीन पार्लियामेंट, अराकीन असम्बली, हैदराबाद ज़िला कलेक्टर डॉक्टर प्रियंका आला और महकमा सिविल सप्लाईज के आला अफसरान भी मौजूद रहे। वज़ीर बराए अक़लियती बहबूद ने इस बात का इआदा किया है कि हुकूमत अक़लियतों समेत तमाम तबक़ात के जायज़ मसाइल को हल करने और हर मुस्तहिक़ शहरी तक हुकूमती फलाही स्कीमात के शफाफ अंदाज में फ़वाइद पहुँचाने के लिए हमेशा कोशा रहेंगी। शहर हैदराबाद में TPCC हेडक्वार्टर गांधी भवन में SIR2 ट्रेनिंग कैंप का इनेकाद अमल में आया। AICC तेलंगाना इंचार्ज मीनाक्षी नटराजन ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। कांग्रेस पार्टी की जानिब से गांधी भवन में एक तरबियती कैंप का इनेकाद किया गया। इस ख़ुसूसी प्रोग्राम का मकसद SIR2 के तहत ज़मीनी सतह पर पार्टी की हिकमत अमली को मज़ीद मुस्तहकम करना है। AICC की तेलंगाना इंचार्ज मीनाक्षी नटराजन ने इस मौके पर बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। ट्रेनिंग कैंप में मुख्तलिफ असम्बली और पार्लिमानी हलकों से ताल्लुक़ रखने वाले कोऑर्डिनेटर्स की एक बड़ी तादाद भी मौजूद रही। AICC की इंचार्ज मीनाक्षी नटराजन और दीगर सरकर्दा कायदीन ने इस ट्रेनिंग सेशन में हिस्सा लेते हुए SIR के अमल से जुड़े तमाम उमूर, ज़ाब्तेकार, बाहमी तालमेल और ज़मीनी सतह पर उठाए जाने वाले इक़दामात के हवाले से बातचीत की। दनियस्ना कोऑर्डिनेटर्स को तरबियत फराहम की गई। मुक़र्रिरीन ने इस बात पर जोर दिया कि पार्टी की कामयाबी और अवामी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़मीनी सतह पर काम करने की ज़रूरत है। तेलंगाना में वक्फ अमलाक के तहफ़्फ़ुज़ को लेकर एक नया तनाज़ा पैदा हो गया है। वक्फ बोर्ड की जानिब से वज़ाहत की आड़ में क़ानूनी तक़ाज़ों को नज़रअंदाज करने पर सवालात उठने लगे हैं। क्या सरकारी गज़ट नोटिफिकेशन में रद्द-व-बदल का इख्तियार किसी बोर्ड के पास है
یا یہ قانون کی صریح خلاف ورزی ہے؟ آئیے جانتے ہیں۔ تلنگانہ میں وقف اراضی کے معاملات پر ایک بار پھر تنازع شدت اختیار کر گیا۔ ملکاج گیری کے احاطے میں شامل کیے گئے متعدد سروے نمبرات کو مبینہ طور پر ملا پور کا حصہ ظاہر کرنے کے معاملے نے نیا موڑ لیا ہے۔ ماہرین اور مبصرین کا ماننا ہے کہ گیزٹ نوٹیفیکیشن جیسے قانونی دستاویزات میں اس نوعیت کی تبدیلیاں محض معمولی یا پھر دفتر کی غلطی کی زد میں نہیں آتی، بلکہ یہ براہ راست نوٹیفائیڈ وقف املاک کی قانونی شناخت کو متاثر کرتی ہیں۔ واضح ہے کہ وقف ایکٹ بشمول اس کی تازہ ترامیم کے تحت وقف املاک کی فہرست میں شامل اراضی یا تنازعات کے حل کے لیے ایک مخصوص اور واضح ٹریبیونل میکانزم موجود ہے۔ قانون کے مطابق بورڈ کی جانب سے جاری کردہ کوئی بھی وضاحت قانون کا متبادل یا قانون سے بچنے کا شارٹ کٹ نہیں بن سکتی۔ اب جو سوالات اٹھ رہے ہیں وہ کچھ اس طرح سے ہے۔ بنیادی سوال یہ ہے کہ آخر کس کی اجازت اور کس حکم کے تحت اس پورے عمل کو انجام دیا گیا؟ ایکٹ کے کس سیکشن یا کون سے قانونی ضابطے کے تحت اس کارروائی کو جواز بخشا گیا؟ اس نوعیت کے اراضی تنازعات کے حل کے لیے جو مجاز ٹریبیونل کا حکم درکار ہوتا ہے وہ اس معاملے میں کہاں غائب ہے؟ ان تمام سنگین بے ضابطگیوں کے چلتے اب تلنگانہ کے چیف سیکرٹری سنجے جاجو سے پرزور مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ وہ اس معاملے میں مداخلت کریں۔ عوامی حلقوں اور وقف املاک کے تحفظ کے لیے آواز اٹھانے والوں کا کہنا ہے کہ حکومت کو اس پورے معاملے کی تہہ تک پہنچنا چاہیے تاکہ تلنگانہ میں قیمتی وقف زمینوں کے تحفظ کو یقینی بنایا جا سکے اور قانونی دائرہ کار سے ہٹ کر کیے جانے والے فیصلوں پر خدخن لگائی جا سکے۔ راجندر نگر زون ٹاسک فورس پولیس نے میفینٹرمائن سلفیٹ نامی انجیکشنز کی غیر قانونی فروخت اور ذخیرہ اندوزی میں ملوث 3 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق راجندر نگر زون ٹاسک فورس کو یہ اطلاع ملی تھی کہ 3 افراد پر مشتمل ایک گروہ میفینٹرمائن سلفیٹ نامی انجیکشنز کی غیر قانونی فروخت اور ذخیرہ اندوزی میں ملوث ہے۔ خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے راجندر نگر زون ٹاسک فورس نے فلک نما کے نواب صاحب کنٹا علاقے میں چھاپہ مارا اور 23 سالہ محمد اعجاز کو حراست میں لے کر پوچھ گچھ کی۔ اس معاملے میں فلک نما پولیس اسٹیشن میں BNS کی دفعات 318(4), 278, 152 کے بشمول ڈرگس اینڈ کاسمیٹکس ایکٹ کی مختلف دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ پولیس کی پوچھ گچھ میں یہ بات سامنے آئی کہ کلیدی ملزم محمد زبیر آن لائن پلیٹ فارم انڈیا مارٹ کے ذریعے کم داموں میں یہ انجیکشن منگواتا اور تھرڈ پارٹی کوریئر سروسز کے ذریعے حاصل کرتا تھا۔ وہ تقریباً 5,000 روپے میں 30 انجیکشنز کا پیک خریدتا اور فی انجیکشن 1,000 روپے کے حساب سے فروخت کر کے غیر قانونی منافع کمایا کرتا۔ محمد زبیر کی ہدایت پر محمد سیف خان ان انجیکشنز کی سپلائی کرتا جبکہ محمد اعجاز انہیں فروخت کرنے کا کام کر رہا تھا۔ پولیس نے ان کے قبضے سے 110 میفینٹرمائن سلفیٹ انجیکشن ویلز، 25 سرنجز اور 3 موبائل فون ضبط کر لیے ہیں۔ راجندر نگر اور شمشاباد زون کے ایڈیشنل DCP KS راؤ کی نگرانی میں ٹاسک فورس انسپکٹر روی، سب انسپکٹر دھرمیش، PC کرشنا گوڑ اور ان کی ٹیم نے اس کارروائی کو کامیابی سے انجام دیا ہے۔ شہریوں سے یہ خواہش کی گئی ہے کہ اگر انہیں منشیات یا ممنوعہ ادویات کی خرید و فروخت یا ان کے استعمال کے بارے میں کوئی بھی اطلاع ملتی ہے تو وہ فوری طور پر 112 ڈائل کریں اور پولیس کو اطلاع دیں۔ اطلاع دینے والوں کی شناخت کو مخفی رکھا جائے گا۔ شہر حیدرآباد کے علاقے صنعت نگر میں قائم کیے جانے والے ڈاکٹر مرری چنا ریڈی تلنگانہ انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز کے افتتاح کی تیاریاں آخری مراحل میں داخل۔ وزیر صحت دامودر راج نرسمہا نے افتتاحی تقریب کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ صنعت نگر علاقے میں قائم کیے جانے والے ڈاکٹر مرری چنا ریڈی تلنگانہ انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز کا افتتاح تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کے ہاتھوں عمل میں آئے گا۔ افتتاحی تقریب کو کامیاب بنانے اور تمام انتظامات کو خطیت دینے کے لیے وزیر صحت دامودر راج نرسمہا نے وہاں پہنچ کر انتظامات کا جائزہ لیا اور متعلقہ حکام کو ضروری ہدایت جاری کی تاکہ افتتاحی تقریب میں کسی بھی قسم کی کوتاہی نہ برتی جائے۔
दामोदर राज नरसिम्हा ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि वो मुख्तलिफ महकमों के आला हुकाम के साथ एक तफसीली जायजा इजलास भी मुनक्किद कर रहे हैं, जिसमें तकरीब के तमाम इंतजामात और इदारे से मुताल्लिक़ दीगर अहम उमूर का जायजा लिया जाएगा। आपको बता दें कि इस नए मेडिकल इंस्टीट्यूट के इफ्तिताह से रियासत तेलंगाना खास तौर पर हैदराबाद के अवाम को आला दर्जे की तिब्बी सहूलियात की फराहमी में मज़ीद मदद मिलेगी। तेलंगाना में फूड सेफ्टी और ड्रग कंट्रोल महकमों का इंतजाम सीनियर IPS अफसर अविनाश मोहंती नए इदारे TG सेफ यानी तेलंगाना स्टैंडर्ड्स अथॉरिटी फॉर फूड एंड एसेंशियल ड्रग्स के कमिश्नर मुकर्रर किए गए। तेलंगाना हुकूमत ने अवाम को मज़ीद बेहतर, शफाफ और मौसर खिदमात फराहम करने के लिए एक अहम कदम उठाया। रियासत में ग़िज़ाई मियार और अद्वियात के शोबों पर जामे इंतज़ामी कंट्रोल कायम करने की गर्ज से फूड सेफ्टी डिपार्टमेंट और ड्रग कंट्रोल एडमिनिस्ट्रेशन को यकजा करके एक नए इदारे TG सेफ यानी तेलंगाना स्टैंडर्ड्स अथॉरिटी फॉर फूड एंड एसेंशियल ड्रग्स का क़याम अमल में लाया। इस नए और अहम इदारे के कमिश्नर के तौर पर सीनियर IPS अफसर अविनाश मोहंती को तैनात कर दिया गया है। हुकूमत तेलंगाना की जानिब से तकर्रुरी के अहकामात भी जारी हो चुके हैं। आपको बता दें कि हुकूमत ने जियो नंबर 1135 के तहत 6 अगस्त 2026 को उनकी तकर्रुरी के अहकामात जारी किए। आपको ये भी बता दें कि अविनाश मोहंती जो इससे काबिल ड्रग कंट्रोल एडमिनिस्ट्रेशन के डायरेक्टर जनरल के तौर पर फ़राइज़ अंजाम दे रहे थे, अब अपने बाकायदा फ़राइज़ के साथ नए इदारे TG सेफ के कमिश्नर की इजाफी जिम्मेदारियां भी निभाएंगे। हुकूमत का मानना है कि फूड सेफ्टी और ड्रग कंट्रोल के शोबों को एक ही छत तले लाने से इंतजामी उमूर में मज़ीद बेहतरी आएगी, फैसला साजी का अमल तेज़ होगा और अवाम को मियारी खुराक और अद्वियात की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए क़वानीन पर सख्ती से अमल दरामद कराना आसान हो जाएगा। अविनाश मोहंती जैसे तजुर्बेकार IPS अफसर को इस नए इदारे की कमान सौंपे जाने से हल्कों में ये तवक्को जाहिर की जा रही है कि रियासत में मिलावट करने वाले अफराद और गैर मियारी अद्वियात की खरीदो फरोख्त करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयों में मज़ीद तेज़ी आएगी। रियासत तेलंगाना के नागर कर्नूल जिले के गांव पुलकमपल्ली में किसानों ने 24 घंटे बिजली फराहम करने का मुतालबा करते हुए एहतजाज दर्ज करवाया। ज़राए ने बताया, नागर कर्नूल जिले के मंडल वांगूर के तहत आने वाले गांव पुलकमपल्ली में किसान बिजली की अदम दस्तियाबी से सरापा एहतजाज है। पानी और बिजली के बहरान के बाद उनकी फसलें सूखने के दहाने पर पहुंच चुकी है। गांव के किसान शदीद मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। उनका कहना है कि ज़राअत के लिए मतलूबा और मियारी बिजली फराहम नहीं की जा रही है। 24 घंटे मुसलसल बिजली न मिलने की वजह से खेतों में नस्ब ज़रई बोरवेल्स बंद पड़े हैं और बर वक्त पानी न मिलने के बाद मेहनत से उगाई गई फसलें अब मुरझाने लगी हैं। किसानों को शदीद माली नुकसान का खदशा है। गुस्से के आलम में आज किसानों और देहातियों ने बड़ी तादाद में पुलकमपल्ली के बिजली सब स्टेशन के सामने धरना दिया। उन्होंने एहतजाज करते हुए महकमा बरक़ी के खिलाफ नारेबाजी की। किसानों का मुतालबा है कि तकनीकी या इंतज़ामी मसले को फौरी तौर पर हल किया जाए और वादे के मुताबिक ज़राअत के लिए बिलातातुल 24 घंटे मियारी बिजली फराहम की जाए। किसानों ने इंतबाह दिया है कि अगर हुकाम ने अब भी इस मसले पर गफलत बरती और बिजली की सप्लाई बहाल ना की तो फिर वो रियासत गिर सतह पर एहतजाज करेंगे। भारत राष्ट्र समिति की MLA वाकिती सुनीता लक्ष्मा रेड्डी ने स्मार्ट राशन कार्ड्स पर वजीर आला और वजीर बराए शहरी रसद एन उत्तम कुमार रेड्डी की तस्वीरें छापने पर सख्त एतराज़ करते हुए कहा कि माजी में कभी भी राशन कार्ड तकसीम करने वाले कायदीन ने अपनी तस्वीरें उस पर शाये नहीं करवाई थी। तेलंगाना में स्मार्ट राशन कार्ड्स की तकसीम के मामले पर सियासत सरगर्म है। कांग्रेस हुकूमत पर कड़ी तनकीद करते हुए BIS की सीनियर रहनुमा और MLA वी सुनीता लक्ष्मा रेड्डी ने सवाल उठाया है कि आखिर राशन कार्ड्स पर वजीर आला रेवंत रेड्डी और वजीर उत्तम कुमार रेड्डी की तस्वीरें छापने की क्या ज़रूरत थी।
انہوں نے حکومت کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ ماضی میں جب بھی مستحقین میں راشن کارڈ تقسیم کیے گئے کسی بھی رہنما نے اس طرح کارڈ پر اپنی تصویریں نہیں چھپوائی۔ ایم ایل اے کا الزام ہے کہ موجودہ حکومت فلاحی اسکیمات کو بھی سیاسی تشہیر کا ذریعہ بنانے کی کوشش کر رہی ہے، جو کہ جمہوری روایت کے خلاف ہے۔ ان کے مطابق سرکاری دستاویزات اور فلاحی کارڈز عوامی املاک ہیں جن پر کسی بھی سیاسی شخصیت کی تصویر کا استعمال اقدار کی پامالی کو ظاہر کرتا ہے۔ تلنگانہ کے وزیر برائے بی سی بہبود پونم پربھاکر نے مرکزی حکومت پر تنقید کرتے ہوئے پوچھا ہے کہ پچھلے 12 سالوں میں وزیر اعظم نریندر مودی نے پسماندہ طبقات کے لیے کون سا فلاحی قدم اٹھایا۔ مرکزی حکومت کی جانب سے ملک بھر میں ذات پات پر مبنی مردم شماری کے اعلان اور جاری کردہ سوال نامے پر تلنگانہ کے وزیر برائے بی سی بہبود پونم پربھاکر نے اپنا رد عمل ظاہر کیا۔ میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے انہوں نے مرکزی حکومت کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے پوچھا کہ پچھلے 12 سالوں میں پسماندہ طبقات کے لیے وزیر اعظم نریندر مودی نے کون سا فلاحی قدم اٹھایا۔ پونم پربھاکر نے الزام عائد کیا کہ مرکزی حکومت نے ملک گیر سطح پر ذات پر مبنی مردم شماری کے لیے جو 40 سوالات جاری کیے ہیں ان میں درج فہرست ذاتوں اور درج فہرست قبائل کا ذکر ہے، مگر او بی سی یعنی دیگر پسماندہ طبقات کا نام و نشان تک نہیں ہے۔ انہوں نے اسے پسماندہ طبقات کے ساتھ سراسر ناانصافی قرار دیا۔ ریاستی وزیر نے کہا کہ انتخابات سے قبل ووٹ حاصل کرنے کے لیے پسماندہ طبقات کے نام پر نعرے بازی کی جاتی ہے، لیکن عملی طور پر مرکز کی نیت میں کھوٹ ہے۔ تلنگانہ حکومت اور دیگر ریاستوں نے سائنسی انداز میں گھر گھر سروے کر کے مستند رپورٹس عدالت میں پیش کی ہیں، لیکن مرکز کا رویہ اس معاملے میں مایوس کن رہا ہے۔ کانگریس رہنما نے راہل گاندھی کے موقف کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ سپریم کورٹ میں اندرا ساہنی کیس کے تناظر میں 50% ریزرویشن کی حد کو ختم کرنے کے لیے پسماندہ طبقات کی حقیقی اور مستند گنتی عدالت کے سامنے پیش کرنا لازمی ہے۔ جب تک آبادی کے تناسب سے اعداد و شمار سامنے نہیں آئیں گے، سماجی انصاف کا حصول ناممکن ہے۔ ملک پیٹ کی سابق کارپوریٹر سنگی ریڈی سورنلتا ریڈی اور ملک پیٹ کے رہائشیوں نے حکومت تلنگانہ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ سعید آباد سٹیل برج کو جی ایچ ایم سی کے سابق ٹی ڈی پی فلور لیڈر آن جہانی سنگی ریڈی سرینیواس ریڈی کے نام سے منسوب کرے۔ شہر حیدرآباد کے علاقے ملک پیٹ میں جی ایچ ایم سی کے سابق ٹی ڈی پی فلور لیڈر آن جہانی سنگی ریڈی سرینیواس ریڈی کی 9ویں برسی منائی گئی۔ اس موقع پر ملک پیٹ کے رہائشیوں اور سابق کارپوریٹر سنگی ریڈی سورنلتا ریڈی کی جانب سے ریاستی حکومت سے مطالبہ کیا گیا کہ وہ نو تعمیر شدہ سعید آباد سٹیل برج کا نام آن جہانی سنگی ریڈی سرینیواس ریڈی کے نام پر رکھیں۔ آپ کو بتا دیں کہ آن جہانی سنگی ریڈی سرینیواس ریڈی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے نمایاں خدمات انجام دینے کے لیے جانے جاتے ہیں۔ ان کی برسی کے موقع پر ان کی خدمات کو یاد کیا گیا۔ ان کے اہل خانہ، کالونی ویلفیئر ایسوسی ایشنز کے نمائندوں، مختلف سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں اور ان کے چاہنے والوں نے ان کے مجسمے پر پھول چڑھائے اور انہیں خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے ان کی عوامی خدمات کو سراہا۔ ملک پیٹ کی عوام اور سابق کارپوریٹر سنگی ریڈی سورنلتا ریڈی نے حکومت سے یہ اپیل کی ہے کہ وہ سعید آباد کے سٹیل برج کو سنگی ریڈی سرینیواس ریڈی برج کا نام دیں تاکہ ان کی عوامی خدمات اور ان کی یاد کو ہمیشہ کے لیے محفوظ کیا جا سکے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، ایم آر آئی، آپریشن تھیٹر، آئی سی یو، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطا پور۔